फख्र पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को पूरी कौम का सलाम। पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के खालिक की वफात पर मुल्क भर में सोग, कौमी परचम सरनिगू। पाकिस्तान को एटमी मुल्क बनाना डॉक्टर कदीर खान का बड़ा कारनामा। 1976 में साबिक वजीर आजम जुल्फिकार अली भुट्टो की दावत पर पाकिस्तान में एटमी प्रोग्राम में हिस्सा लिया। 28 मई 1998 के एटमी तजर्बात डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की जेर निगरानी किए गए। उन्हें 2 बार निशान इम्तियाज, 1 बार हिलाल इम्तियाज से नवाजा गया। 3 सदारती अवार्ड भी मिले। कौम डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की खिदमात कभी नहीं भूलेगी। सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का इजहार अफसोस। वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान पाकिस्तानी अवाम के हीरो थे। एटमी प्रोग्राम की वजह से जारियत पसंद हमसाये के सामने पाकिस्तान को सिक्योरिटी मिली। डॉक्टर अब्दुल कदीर की मुल्क के लिए खिदमात नाकाबिले फरामोश। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का पैगाम। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि पाकिस्तान का अजीम मुहिब वतन हमसे बिछड़ गया, हर पाकिस्तानी सोगवार है। कौम डॉक्टर अब्दुल कदीर की हमेशा मकरूज रहेगी। कौम सच्चे मोहसिन से महरूम हो गई, हुकूमत कौमी सोग का ऐलान करे। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का डॉक्टर अब्दुल कदीर की वफात पर दुख का इजहार। नून लीग एक रोजा सोग मनाएगी। मरीम नवाज ने ट्वीट किया, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की वफात का सुनकर दुख हुआ। मौलाना फजल रहमान ने कहा कि कौम अजीम मुस्लिम साइंसदान और हीरो से महरूम हो गई। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान का डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की वफात पर इजहार अफसोस। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि डॉक्टर अब्दुल कदीर ने मुल्क की दिफा को मजबूत बनाने के लिए गिराह कदर खिदमात सर अंजाम दी। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की वफात पर कौमी क्रिकेटर्स भी उदास। कप्तान बाबर आजम ने कहा कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान पाकिस्तान का अहम असासा थे, हम हमेशा उनके मकरूज रहेंगे। शाहिद आफरीदी बोले कि कौमी हीरो के बिछड़ जाने पर बहुत दुख हुआ। हसन अली का भी इजहार अफसोस। खतरा था जब हिंदुस्तान ने धमाका किया तो मैंने भुट्टो साहब को खत लिखा और उन्होंने मुझे दावत दी कि यहाँ आए। जब मैं यहाँ आया तो उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की कि मैं वापस न जाऊँ। हमें इस पे फख्र है और इत्मीनान है कि हमने मुल्क को, मेरे साथियों और मैंने मुल्क को इस काबिल कर दिया कि अब अल्लाह के फजल से कोई बुरी निगाह इस पे नहीं डाल सकता। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को पाकिस्तान के एटमी ताकत बनने पर फख्र। 24 न्यूज़ को आखिरी इंटरव्यू के दौरान सिक्योरिटी निज़ाम पर भी रोशनी डाली। मुल्क को एटमी ताकत बनाने के लिए साबिक वजीर आजम जुल्फिकार अली भुट्टो की कोशिशों को याद किया। अशरा रहमतुल्लाह अलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीबात का आगाज़। इस्लामाबाद में मरकजी तकरीब। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है कि नबी की ज़िंदगी से सीखो, रियासत मदीना के असूलों पर चलेंगे तो मुल्क तरक्की करेगा। आज़ाद कश्मीर में 2 खाली नशिस्तों पर इंतखाबी दंगल। LA-3 और LA-12 में पोलिंग के बाद वोटों की गिनती जारी। पीपल्स पार्टी, नून लीग और तहरीक इंसाफ में कांटे का मुकाबला। PDM का अहम सरबराही इजलास कल होगा। PDM के सरबराह मौलाना फजल रहमान सदारत करेंगे। महंगाई, इंतखाबी इस्लाहात और EVM एजेंडे का हिस्सा। नवंबर और दिसंबर में जलसों का शेड्यूल। इस्लामाबाद मार्च और नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस पर गौर होगा। डेंगू के वार कारी होने पर पंजाब हुकूमत जाग गई। एक्सपो सेंटर को अस्पताल का दर्जा दे दिया गया। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सेहत की सहूलियात ना होने के सवाल पर वजीर सेहत भड़क उठी। सहाफी को डॉक्टर बनने के ताने। मैं सुन रही हूँ तो आप मुझसे ज्यादा बड़े एक्सपर्ट हो जाते हैं ना। मुसीबत तो इस बात की है सारे डॉक्टर बन गए सवाए मेरे। हाँ, मतलब मैं ही डॉक्टर नहीं रही। हाँ, आपको मैं डीएक की कॉन्स्टिट्यूशन बता दूं बिफोर यू से एनीथिंग। बात मेरी मुकम्मल अब करने दें। आप पहले बात मेरी मुकम्मल करने, फिर आप इसके बाद। अफगानिस्तान से इनखला के बाद अमेरिका और तालिबान में दोहा में मुज़ाकरात। अमेरिका का दहशतगर्द ग्रुपों को रोकने पर जोर। अमेरिका अफगान हुकूमत को गैर मुस्तहकम करने से बाज रहे। तालिबान का इंतबाह। फ्रीकैन का दोहा अमन मुआहदे की पासदारी पर इत्तफाक। चेयरमैन PCB रमीज राजा की डोमेस्टिक क्रिकेटर से मुलाकात। खिलाड़ियों को मुफीद मशवरे दिए। मुआवजे में इजाफे की यकीन दहानी। बोले पाकिस्तान क्रिकेट की बेहतरी के लिए सबको किरदार अदा करना होगा।
عشرہ رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تقریبات کا آغاز اسلام آباد میں مرکزی تقریب۔ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ نبی کی زندگی سے سیکھو، ریاست مدینہ کے اصولوں پر چلیں گے تو ملک ترقی کرے گا۔ آزاد کشمیر میں 2 خالی نشستوں پر انتخابی دنگل، LA3 اور LA12 میں پولنگ کے بعد ووٹوں کی گنتی جاری۔ پیپلز پارٹی، نون لیگ اور تحریک انصاف میں کانٹے کا مقابلہ۔ پی ڈی ایم کا اہم سربراہی اجلاس کل ہوگا۔ پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان صدارت کریں گے۔ مہنگائی، انتخابی اصلاحات اور EVM ایجنڈے کا حصہ۔ نومبر اور دسمبر میں جلسوں کا شیڈیول۔ اسلام آباد مارچ اور نیب ترمیمی آرڈیننس پر غور ہوگا۔ ڈینگی کے وار کاری ہونے پر پنجاب حکومت جاگ گئی۔ ایکسپو سینٹر کو ہسپتال کا درجہ دے دیا گیا۔ پریس کانفرنس کے دوران صحت کی سہولیات نہ ہونے کے سوال پر وزیر صحت بھڑک اٹھیں۔ صحافی کو ڈاکٹر بننے کے تانے۔ میں سن رہی ہوں تو آپ مجھ سے زیادہ بڑے ایکسپرٹ ہو جاتے ہیں نا۔ مصیبت تو اس بات کی ہے سارے ڈاکٹر بن گئے سوائے میرے۔ ہاں مطلب میں ہی ڈاکٹر نہیں رہی۔ ہاں آپ کو میں ڈی ایک کی کانسٹیٹیوشن بتا دوں بفور یو سے اینی تھنگ۔ بات میری مکمل اب کرنے دیں آپ پہلے بات میری مکمل کرنے، پھر آپ اس کے بعد افغانستان سے انخلا کے بعد امریکہ اور طالبان میں دوحہ میں مذاکرات۔ امریکہ کا دہشت گرد گروپوں کو روکنے پر زور۔ امریکہ افغان حکومت کو غیر مستحکم کرنے سے باز رہے، طالبان کا انتباہ۔ فریقین کا دوحہ امن معاہدے کی پاسداری پر اتفاق۔ چیئرمین PCB رمیز راجہ کی ڈومیسٹک کرکٹر سے ملاقات، کھلاڑیوں کو مفید مشورے دیے۔ معاوضے میں اضافے کی یقین دہانی، بولے پاکستان کرکٹ کی بہتری کے لیے سب کو کردار ادا کرنا ہوگا۔ عشرہ رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تقریبات کا آغاز اسلام آباد میں مرکزی تقریب۔ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ نبی کی زندگی سے سیکھو، ریاست مدینہ کے اصولوں پر چلیں گے تو ملک ترقی کرے گا۔ آزاد کشمیر میں 2 خالی نشستوں پر انتخابی دنگل، LA3 اور LA12 میں پولنگ کے بعد ووٹوں کی گنتی جاری۔ پیپلز پارٹی، نون لیگ اور تحریک انصاف میں کانٹے کا مقابلہ۔ پی ڈی ایم کا اہم سربراہی اجلاس کل ہوگا۔ پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان صدارت کریں گے۔ مہنگائی، انتخابی اصلاحات اور EVM ایجنڈے کا حصہ۔ نومبر اور دسمبر میں جلسوں کا شیڈیول۔ اسلام آباد مارچ اور نیب ترمیمی آرڈیننس پر غور ہوگا۔ ڈینگی کے وار کاری ہونے پر پنجاب حکومت جاگ گئی۔ ایکسپو سینٹر کو ہسپتال کا درجہ دے دیا گیا۔ پریس کانفرنس کے دوران صحت کی سہولیات نہ ہونے کے سوال پر وزیر صحت بھڑک اٹھیں۔ صحافی کو ڈاکٹر بننے کے تانے۔ میں سن رہی ہوں تو آپ مجھ سے زیادہ بڑے ایکسپرٹ ہو جاتے ہیں نا۔ مصیبت تو اس بات کی ہے سارے ڈاکٹر بن گئے سوائے میرے۔ ہاں مطلب میں ہی ڈاکٹر نہیں رہی۔ ہاں آپ کو میں ڈی ایک کی کانسٹیٹیوشن بتا دوں بفور یو سے اینی تھنگ۔ بات میری مکمل اب کرنے دیں آپ پہلے بات میری مکمل کرنے، پھر آپ اس کے بعد افغانستان سے انخلا کے بعد امریکہ اور طالبان میں دوحہ میں مذاکرات۔ امریکہ کا دہشت گرد گروپوں کو روکنے پر زور۔ امریکہ افغان حکومت کو غیر مستحکم کرنے سے باز رہے، طالبان کا انتباہ۔ فریقین کا دوحہ امن معاہدے کی پاسداری پر اتفاق۔ چیئرمین PCB رمیز راجہ کی ڈومیسٹک کرکٹر سے ملاقات، کھلاڑیوں کو مفید مشورے دیے۔ معاوضے میں اضافے کی یقین دہانی، بولے پاکستان کرکٹ کی بہتری کے لیے سب کو کردار ادا کرنا ہوگا۔ اور اسلام آباد سمیت ملک کے شمالی علاقوں میں بارش، سوات میں یالہ باری سے فصلوں کو نقصان۔ موسم سرد ہونے پر لوگوں نے گرم کپڑے نکال لیا۔